अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको ये वाक़या हैरानी में भी डाल देगा। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक बे औलाद औरत का और एक वली अल्लाह का। जी हाँ दोस्तों, और इस वाक़ये में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वाक़ये में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इंसान का गोश्त मांगा। क्या थी इसके पीछे की वजह और क्यों हुआ था, ये जानेंगे हम इसी वीडियो में। तो हमारी आपसे गुजारिश ये है कि इस वाक़ये को पूरी तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तहसील इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के जलीलुल क़द्र पैगम्बर कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ करते थे। आपको इसलिए कलीमुल्लाह कहा जाता है कि आप अल्लाह तबारक व तआला से कलाम किया करते थे। एक मर्तबा का ज़िक्र है कि आप अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे थे अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए कि तभी आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रास्ते में एक औरत मिली। उस औरत ने आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आकर पूछा कि ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी कोई भी औलाद नहीं है। ए अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, तो आप अल्लाह तबारक व तआला से मेरे बारे में पूछिएगा, अर्ज़ कीजिएगा कि मेरा रब, मेरा परवरदिगार कब मुझे औलाद से नवाजेगा। उस औरत की बात सुनकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते वक्त तुम्हारी बात अल्लाह के हुजूर ज़रूर पेश करूँगा। उसके बाद आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए, अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुए और अल्लाह तबारक व तआला से उस औरत के मुताल्लिक़ आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, इसकी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। उसके बाद जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस जाने लगे तो उन्हें उस औरत का ख़याल आ गया और उस औरत के पास जाकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से फ़रमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रमाया है कि तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं है। जैसे ही उस औरत ने यह सुना तो वह बहुत ज़्यादा रोने लगी और वो औरत बहुत रोई, मगर क्या करती, कोई चारा भी तो नहीं था। बहरहाल इस बात को वक्त गुज़र गया। फिर एक मर्तबा का ज़िक्र है कि एक दिन एक फ़कीर उसी औरत के घर के बाहर सदा लगाते हुए जा रहे थे कि मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कोई रोटी दे दो। जैसे ही उस औरत ने उन फ़कीर की सदा सुनी तो वो औरत फ़ौरन अपने घर से बाहर निकल आई। तो फ़कीर ने उस औरत से कहा, ए औरत, तू मुझे जितनी रोटी देगी अल्लाह तबारक व तआला तुझे उतने ही बेटे देगा। वो औरत फ़कीर की बात सुनकर बड़ी खुश हुई और वो अपने घर में गई और उसने 4 रोटियां लाकर उन फ़कीर को दे दी। वो फ़कीर बहुत खुश हुए और वो वहाँ से दुआ देते हुए चले गए। और मेरे दोस्तों, आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि कुछ ही दिन बाद, कुछ ही साल बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को 4 बेटों से नवाज दिया। सुबहान अल्लाह। उस औरत को अब तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी क्योंकि उसके 4 बेटे थे। एक मरतबा फिर जब वक्त गुजरने के बाद अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर के करीब से गुज़र रहे थे तो उस औरत ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो दौड़ी दौड़ी आप अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर आप अलैहिस्सलाम से पूछने लगी, ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरी कोई औलाद नहीं होगी, मेरी किस्मत में औलाद नहीं है। ये देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने तो मुझे 4 बेटे अता कर दिए हैं। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह सब सुना और देखा तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ी हैरानगी हुई। आप मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने और उस औरत के मुतालिक आपने अल्लाह तबारक व तआला से पूछा
کہ اے اللہ تو نے فرمایا تھا کہ اس عورت کی تو کوئی اولاد ہی نہیں ہوگی، لیکن اے اللہ اس کے یہاں تو 4 بیٹے ہو گئے ہیں۔ اے پروردگار عالم یہ کیا معاملہ ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غیب سے ایک برتن اور ایک چھری دے دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ ہم تمہارے سوال کا جواب بھی دیں گے، لیکن پہلے تم ہمیں اس برتن میں انسان کا گوشت لا کر دو۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم پا کر وہ برتن اور چھری لے کر وہاں سے بستی کی جانب چل پڑے اور ایک ایک کر کے سب بستی والوں کو بتایا۔ آپ علیہ السلام نے بستی والوں کو بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کا گوشت منگوایا ہے، لیکن تاجر نے گوشت دینے کے لیے صاف صاف انکار کر دیا۔ کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا، اور پھر جیسے ہی آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام انسانی گوشت کے لیے ادھر ادھر جا رہے تھے، تبھی آپ کو ایک فقیر دکھائی دیا، اور اس شخص نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اے موسیٰ علیہ السلام، آپ اس طرح پریشان کیوں ہیں؟ آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فقیر شخص سے فرمایا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی گوشت منگوایا ہے، مگر کوئی بھی انسانی گوشت یعنی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی تک نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس فقیر شخص نے چھری برتن میں سے اٹھائی اور اپنے بدن کے الگ الگ حصوں سے الگ الگ جگہوں سے گوشت کاٹ کاٹ کے اس برتن کو بھر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ گوشت لے کر پھر سے کوہ طور پر چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہو گئے، اور گوشت لے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عرض کیا کہ بستی میں سے تو کوئی گوشت دینے کے لیے راضی نہیں تھا، پھر ایک شخص نے مجھے مختلف جگہوں کا گوشت دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ تمہیں بستی میں جانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ تم بھی تو ایک انسان ہی تھے، بس یہی تمہارے سوال کا بھی جواب ہے۔ اے موسیٰ وہ انسان جس نے میرے نام پر تمہیں اپنے بدن کے الگ الگ حصوں کا گوشت کاٹ کر دے دیا، اسی فقیر کے، اسی میرے بندے کے کہنے پر میں نے اس بے اولاد عورت کو 4 بیٹے عطا کر دیے۔ اے موسیٰ جب کوئی ہماری راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے تو ہم اس بندے کی دعا پر، اس بندے کے کہنے پر لکھا ہوا بھی بدل دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو میرے دوستو یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہ شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا کہا کبھی نہیں ٹالتا۔ اور میرے دوستو اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں اس لیے ہم ان کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی زبان سے جو نکل جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پورا کر دیتا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب اور تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیں بچائے رکھے اور صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔